बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बावा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बावा एडवोकेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आप दुनिया के किसी भी कोने में रहें, लेकिन मैं जानता हूँ कि वतन अज़ीज़ की मोहब्बत आपको बहुत अजीज़ है, क्योंकि जहाँ आपका खूनी और रूहानी रंग जुड़ा होता है, वहाँ पे नस्लें और नस्ल दर नस्ल मामला चलते हैं। लेकिन आप जिस भी कोने में हैं, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ और अल्लाह की आप पे ढेरों रहमतें बरकतें हों। बात आज करना चाह रहा हूँ, सबसे पहले तो मुझे मेरे वीलॉग्स पे एक क्वेश्चंस बेशुमार आ रहे हैं, लेकिन इकरारनामा मुआहदा बै की बात की जा रही है, उसके हवाले से बात पूछी जा रही है कि जी हमने इकरारनामा किया तो उसमें एक क्वेश्चन रखा गया कि ये क्वेश्चन ये था कि प्रॉपर्टी खरीदी तो जब उसकी रजिस्ट्री करवाने लगे तो मौका पर फरमाइश की तो वो फ़र्क आ गया। रजिस्ट्री के मुताबिक जो इकरारनामा किया तो उसके मुताबिक जब 5 मरले थी, लेकिन जब फरमाइश की तो वो 4.5 मरले निकली। 125 112.5 स्क्वायर फीट पैमाइश तकरीबन कम निकली। तो ये मामला कैसे हल होगा? तो इसमें मैं ये बताना चाह रहा हूँ नाज़रीन कि इस इकरारनामा मुआहदा बै इंतहाई अहम एग्रीमेंट है, और ये किसी भी जगह पे, मैं तो बारहा कहता हूँ कि ये मुकद्दमात की नानी है, बल्कि मैं यहाँ ये कहूँगा कि परनानी है, क्योंकि यहाँ से बेशुमार मुकद्दमात निकलते हैं। और यहाँ पे अब इकरारनामा मुआहदा बै के हवाले से एपेक्स कोर्ट ने बहुत जजमेंट्स पास किए हैं, लेकिन एक इंतहाई अहम जजमेंट तकरीबन कोई 8-10 माह पहले पास हुई, जिसमें यह कहा गया कि जो गैर रजिस्टर्ड, जो अनरजिस्टर्ड इकरारनामा मुआहदा बै हैं, उनकी वो वैल्यू, वो वक़्त नहीं है। तो एक तो सबसे पहले कि अगर आप इकरारनामा मुआहदा बै करें तो आप उसको मुतल्लिका सब रजिस्ट्रार के पास रजिस्टर ज़रूर करवाएं। अगर आप किसी सोसाइटी में करें तो उनको इतला दें, अगर वहाँ रजिस्ट्रेशन जो उनका मौज़ा लगता है या जो भी तहसील है उसके रजिस्ट्रार के पास करवाएं, या एलडीए से मुतल्लिका कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी से मुतल्लिका प्रॉपर्टी है तो उनके पास जो भी प्रेवलेंट फीस है डीसी रेट के मुताबिक वो पे करके तो उसको रजिस्टर्ड कराएं। फिर आपका कानूनी हक स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि अगर रजिस्टर्ड नहीं है केसेस तो उस पर भी हो जाते हैं। तो अब बात यह है कि जब आप इकरारनामा मुआहदा बै करते हैं तो उसमें ये अदालतें, एपेक्स कोर्ट्स कहती हैं कि इससे कोई राइट क्रिएट नहीं होता। आप ये नहीं होता कि आप मालिक बन गए हैं, गो कि उसमें ये ज़रूर लिखा होता है कि जो सूरत हाल है उसमें ये ज़रूर लिखा होता है कि आप इसमें जो जो चीज़ें तय कर लेते हैं, लेट्स सपोज आप कहते हैं कि ये मैं इसका, आप अगर कब्जा देते हैं तो कब्जे का उसमें लिखा जाएगा कि कब्जा बहवाला जो खरीदार है उसको कर दिया गया। अगर आप कहते हैं आप कब्जा लेने के बाद वो अपने उसमें को तोड़ फोड़ कर सकता है तो वो भी कानूनी हक उसमें लिखा गया। अब पैमाइश के हवाले से क्वेश्चन आया तो पैमाइश जब डिस्प्यूट अराइज हो गया, जब डिस्प्यूट अराइज हुआ तो फिर मौका पर जब पैमाइश की गई तो 112 स्क्वायर फीट के हवाले से वो तकरीबन कोई 20 लाख के करीब अमाउंट बनती थी। जिस इलाके में वो जगह फॉल करती थी वो कमर्शियल जगह थी, तो उसमें फिर पार्टीज में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्ट रहा और काफ़ी ज़्यादा उसमें डिफरेंसेस आ गए। लेकिन इसमें मैं सिर्फ बताना ये चाह रहा हूँ कि जब भी आप इकरारनामा मुआहदा बै लिखें तो आप उस मुआहदे को लिखने से पहले मौका पर उसकी पैमाइश ज़रूर कर लें, ताकि जो डॉक्यूमेंट्स में, जो दस्तावेजात में लिखा हुआ है, क्या वो पैमाइश उसके ही मुताबिक है, क्या उसमें कोई डिफरेंस तो नहीं है। अगर फ़र्क है तो फ़र्क का पहले ही तय कर लें, ताकि बाद में कानूनी मुकदमात या लिटिगेशन के आपको ना उसका सामना करना पड़े और डिफरेंसेस ना आए, डिस्प्यूट्स अराइज ना हो जिसमें टाइम भी ज़ाया होता है। तो इकरारनामा मुआहदा बै एक तो ये है कि ये आपका कोई टाइटल को राइट क्रिएट नहीं करता, इसलिए ये अदालतें इस के हवाले से सरीहन और वाज़े तौर पे ये बता चुकी हैं कि इकरारनामा मुआहदा बै मलकियत का प्रूफ नहीं है, ये सिर्फ एक एग्रीमेंट है, एक कॉन्ट्रैक्ट है। और अगर आप इसकी एक कट ऑफ डेट होती है, अगर कट ऑफ डेट के हवाले से मैं यहाँ पे बात करूँगा कि कट ऑफ डेट तक तो जो सेलर है, जो
بایا ہے جو بیچ رہا ہے وہ کٹ آف ڈیٹ تک پابند ہوتا ہے کہ وہ کسی طرح سے بھی کسی اور کو وہ چیز نہ بیچے، لیکن جیسے کٹ آف ڈیٹ گزرتی ہے اس کے بعد وہ کسی سے بھی ایگریمنٹ کر سکتا ہے اور آپ کے اقرار نامہ معاہدہ بیع کی کینسلیشن سیک کر سکتا ہے۔ تو جب آپ کی اس حوالے سے کینسلیشن سیک کرے گا تو اس سے پہلے لیٹس سپوز کہ آپ کو فیل ہوتا ہے کہ جو بیچنے والا ہے وہ لیت و لال سے کام لے رہا ہے، تو آپ اسپیسیفک پرفارمنس کا دعویٰ کورٹ آف لاء میں جا کے دائر کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے اپنی جو رجسٹری ہے اس کے اسٹیمپ پیپر آپ نکلوائیں، اور نکلوا کے ان کی اس کے ساتھ جتنی پیمنٹ رہتی ہے، لیٹ سپوز 10 کروڑ کی چیز آپ نے لے لیا، 2 کروڑ آپ نے پے کر دیا اور 8 کروڑ باقی ہے، اس 8 کروڑ کے پے آرڈرز بنوائیں اس شخص کے نام جس سے آپ نے جگہ خریدی ہے یا ان تمام کے نام اکارڈنگلی، تاکہ آپ اپنی بونا فائڈی شو کر سکیں۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کے نام رجسٹری نہیں کر کے دے رہا، ٹرانسفر نہیں کرا، سیل ڈیڈ ایگزیکیوٹ نہیں کرا، تو آپ اس کو ایک لیگل نوٹس بھی بھجوائیں۔ جب آپ کی کٹ آف ڈیٹ پاس آ رہی ہو اسے 2 دن پہلے، 3 دن پہلے، 1 ہفتہ پہلے اس کو آپ بھجوائیں تاکہ آپ اپنی بونا فائڈی ڈیمانسٹریٹ کر سکیں، اور جیسے کٹ آف ڈیٹ ختم ہو یا کٹ آف ڈیٹ پہ آپ دعویٰ تعمیل مختص دائر کریں۔ اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کے تحت یہ دعویٰ دائر کیا جاتا ہے، جس میں کورٹ سے استدعا کی جاتی ہے کہ جناب میں نے یہ جگہ خریدی ہے، اتنے پیسے دے دیے ہیں، اتنے پیسے بقایا، میں یہ پیسے پے کرنے کو تیار ہوں، تو یہ جگہ میرے نام ٹرانسفر کیے جانے کا حکم صادر فرمایا جائے۔ کب؟ جب بیچنے والا لیت و لال سے کام لے اور میلا فائڈی آپ کو نظر آئے۔ وہ ایسا ہوتا ہے کہ فرض کریں آپ نے 4 مہینے کا ٹائم لیا تھا، تو وہاں پہ قیمت اگر 10 کروڑ کی تھی تو کوئی وہاں پہ خریدار آ گیا جو کہ 15 کروڑ روپیہ ادا کرنے کو تیار ہے، تو جب وہ 15 کروڑ ادا کر رہا ہے تو آپ ظاہری بات ہے جہاں پہ نیت میں فطور آ جائے، نیت میں خرابی آ جائے، تو وہاں پہ یہ کیسز جنم لیتے ہیں، یہ ارائز ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے پھر آپ کو چاہیے کہ آپ اس پہ اسپیسیفک پرفارمنس کا دعویٰ لازمی کریں تاکہ آپ اپنے انٹرسٹ واچ کر سکیں۔ اور جب یہ عدالتوں میں جاتے ہیں تو عدالتیں ان چیزوں پہ کلیئر کٹ اپنی جو ہے وہ ججمنٹس اور آرڈر پاس کرتی ہیں، اور اس کے بعد اس ایگریمنٹ ٹو سیل کے حوالے سے جو ہے وہ پھر اس ڈگری پاس کی جاتی ہے کہ جس جو بیچنے والا ہے اس بیچنے والے سے خریدنے والے کے نام جگہ ٹرانسفر کی جائے۔ تو اقرار نامہ معاہدہ بیع ان شارٹ ایک کانٹریکٹ، یہ صرف ایک کانٹریکٹ ہے، یہ کریٹ نہیں کرتا کہ آپ آگے کسی کو کوئی چیز سیل کریں۔ اور جو اقرار نامے معاہدہ بیع سے جگہ خریدتے ہیں وہ اپنے آپ کو بالکل ڈینجر میں لے جاتے ہیں، ڈینجر زون میں لے جاتے ہیں، کیونکہ فرض کریں میرے نام اقرار نامہ ہوا، میں نے ایک جگہ خریدی تو میرے نام ہی وہ جگہ نہیں ہے، صرف ایک معاہدہ ہے، تو ہاؤ کین آئی سیل؟ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اس میں لکھا ہوتا ہے کہ معاہدے سے آگے معاہدہ کر سکتے ہیں، بیچ سکتے ہیں۔ اگر یہ صورتحال ہو تو آپ ایٹ لیسٹ جو تھرڈ پارٹی خرید رہی ہے، ایک بیچنے والا، پھر خریدنے والا، اور پھر آگے ایک اور خریدنے والا اس اقرار نامے کی روح سے، تو وہ ایٹ لیسٹ جو بیچنے والا ہے اس کی گواہی اس اقرار نامے پہ لازمی دلوائے۔ تو ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔